बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। मैं कराची के मशहूर 3 हस्पतालों में से एक के लेबर रूम में सफाई का काम करती थी, मगर ये कोई नहीं जानता था कि मैं सिर्फ कूड़ा चुनकर लाखों रुपए कमाती थी। ये जानकर आपके भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे कि डॉक्टर डिलीवरी करते वक्त औरतों की क्या चीज़ कूड़े में फेंक देते हैं। एक ऐसी चीज़ जिसे दुनिया सोने के भाव खरीदने के लिए तैयार थी। मेरा नाम सुरैया है। मेरी आंख ने बचपन से ही गुर्बत और मुफलिसी के सिवा कुछ न देखा था। मेरे वालिद एक दिहाड़ीदार मजदूर थे। अपनी सारी जिंदगी की मेहनत के बावजूद हमें 2 वक्त की रोटी बामुश्किल फराहम कर पाते। मैं उनकी इकलौती बेटी थी और मेरे 2 भाई थे। वालिद साहब की सेहत ने जवाब देना शुरू कर दिया तो घर का चूल्हा ठंडा पड़ने लगा। उनकी खांसी और कमज़ोरी बढ़ती गई और आखिरकार उन्होंने काम छोड़ दिया। तब मेरी माँ ने हिम्मत की और उसी प्राइवेट अस्पताल में सफाई का काम शुरू कर दिया जहाँ आज मैं खड़ी थी। वो एक मामूली सी नौकरी थी, लेकिन अम्मा की थोड़ी सी तनख्वाह हमारे टूटे फूटे घर का सहारा बन गई। जिंदगी की झड़कियाँ भी ख़त्म नहीं हुई थीं कि वालिद साहब बीमारी से लड़ते लड़ते हमेशा के लिए हमें छोड़ गए। अम्मा बिल्कुल तन्हा रह गई थीं। उन्होंने मेरी शादी मेरे एक यतीम कज़िन आरिफ से कर दी थी। अम्मा नहीं जानती थीं कि वक़्त ने मेरे मंगेतर को नशे की लत में धकेल दिया है। वो एक जिम्मेदारी से भागने वाला, अपनी दुनिया में गुम रहने वाला शख्स बन चुका था। शादी के बाद ये हकीकत मुझ पर बिजली बनकर गिरी। अम्मा खुद भी शुगर की मरीज़ा हो चुकी थीं और उनकी हालत अक्सर बिगड़ जाती थी। मेरे अपने 2 बच्चे हो चुके थे, एक बेटा और एक बेटी। मेरा शौहर तो कुछ कमाता नहीं था, इसीलिए घर चलाने का सारा बोझ मुझ पर आ पड़ा था। अम्मा, तुम अब आराम करो, एक दिन मैंने उनका हाथ दबाते हुए कहा जब उनका शुगर लेवल बहुत गिर गया था। तुम्हारी जगह अब मैं काम पर जाऊंगी। अम्मा ने नम आंखों से मेरी तरफ देखा। बेटी, मैंने तुम्हें पढ़ाया लिखाया नहीं, बस गुर्बत ही दी। अब तुम भी वही काम करोगी जो मैं करती रही। अम्मा, काम कोई छोटा बड़ा नहीं होता और ख़ानदान की इज्जत के लिए मुझे आरिफ के साथ निभा तो करना ही है। तुम फ़िक्र न करो, मैं सब संभाल लूँगी। किस्मत ने मुझे भी वहीं ला खड़ा किया था जहाँ कभी मेरी माँ खड़ी थी। मैं भी उसी अस्पताल में उसी यूनिफॉर्म में अपनी माँ की जगह काम पर जाने लगी थी। माँ ने अपनी ईमानदारी और मेहनत से अस्पताल में अच्छी साख बनाई थी, जिसका फ़ायदा मुझे हुआ। लेकिन घर में गुर्बत का राज वैसे का वैसा था। शौहर का नशा, माँ की महंगी दवाइयाँ और बच्चों के बढ़ते खर्चे मेरी कमर तोड़ रहे थे। तनख्वाह महीने के पहले 10 दिनों में ही ख़त्म हो जाती। मेरी ड्यूटी ख़ास तौर पर लेबर रूम में होती थी। वहाँ फ़र्श पर झाड़ू लगाना, गंदगी साफ़ करना और जेरासिम कुश अद्वियात का स्प्रे करना मेरी जिम्मेदारी थी। हर रोज़ खून, दवाइयों और सफाई के केमिकल्स की मिली जुली बू मेरे नथुनों में ऐसी बस गई थी कि मुझे अपने वजूद से भी यही बू आती महसूस होती। ये एक अजीब जगह थी। एक तरफ नवजायदा बच्चे के रोने की पहली आवाज़ गूंजती तो दूसरी तरफ किसी माँ की कराही। एक तरफ खुशी से भरे ख़ानदान होते तो दूसरी तरफ मुबारक हो बीबी, अल्लाह ने जान का बेटा दिया है। मैं किसी भी ख़ानदान को खुशखबरी मिलते ही फ़ौरन उनके पास पहुंच जाती। बहुत बहुत मुबारक हो। खुशी से नवमौलूद का बाप जेब में हाथ डालता और 1500 का नोट मेरी हथेली पर रख देता। ये इनाम मेरे लिए किसी ख़जाने से कम नहीं होता था। मैं मुबारकबाद देने में हमेशा आगे आगे रहती ताकि कुछ इजाफी रकम हासिल कर सकूं। इस तरह थोड़ी बहुत मदद हो जाती, लेकिन ये ऊँट के मुंह में जीरे के बराबर था। घर लौटती तो बच्चों की मासूम फरमाइशें मेरा इस्तकबाल करती। अम्मी, आज गली में अहमद ने नए जूते पहने थे, मेरे जूते तो टूट गए हैं। या अम्मी, आलिया रोज़ स्कूल में जूस पीती है, मैं भी पीऊँगी। उनकी बातें मेरे दिल में तीर की तरह चुभतीं। मेरी सारी कमाई तो अम्मा की दवाइयों और शौहर के नशे के खर्च में ही गायब हो जाती। बच्चों की ख्वाहिशें वैसी की वैसी धरी की धरी रह जाती। मैं रातों को छत को घूरते हुए सोचती कि ये गुर्बत का अंधेरा कब छटेगा। क्या मेरी ज़िंदगी इसी तरह सफाई करते और दूसरों से मुबारकबाद की एवज़ में भीख मांगते गुजर जाएगी? लेकिन फिर अचानक मेरी किस्मत ने पलटा खाया। एक ऐसा पलटा जिसने मुझे फर्श से उठाकर अर्श पर पहुंचा दिया। मुझे क्या मालूम था कि जिस कूड़े और गंदगी को मैं रोज़ साफ़ करती हूँ, उसी में मेरी गुर्बत का इलाज छुपा है। एक ऐसा राज जो मुझे दुनिया का अमीर तरीन इंसान बना सकता था। एक ऐसा गुनाह जिसका बोझ शायद मुझे सारी ज़िंदगी उठाना पड़े।
یہ اس دن کی بات ہے جب ایک اجنبی سیاہ چمکتی ہوئی گاڑی میرے کچے گھر کے سامنے آ کر رکی۔ گلی کے بچے کھیلنا چھوڑ کر اسے ایسے دیکھنے لگے جیسے کوئی خلائی جہاز اترا ہو۔ اس سے پہلے ہماری گلی نے اتنی بڑی اور صاف ستھری گاڑی کبھی نہیں دیکھی تھی۔ میں دروازے پر کھڑی حیران تھی کہ اس گاڑی کا میری جھونپڑی کے سامنے کیا کام۔ اس میں سے ایک پینٹ کوٹ میں ملبوس کلین شیو شخص نکلا۔ اس کے پالش کیے ہوئے جوتے گلی کی دھول میں بھی چمک رہے تھے۔ اس نے ایک نظر میرے گھر پر ڈالی اور پھر میری طرف دیکھ کر اطمینان سے بولا، آپ سریا بی بی ہیں؟ اس کی آواز بھاری اور سلجھی ہوئی تھی۔ میں نے سہمی ہوئی نظروں سے اسے دیکھا اور دھیرے سے سر ہلایا۔ جی میں ہی ہوں، خیریت؟ آپ کراچی کے اس مشہور اسپتال میں لیبر روم میں صفائی کا کام کرتی ہیں؟ اس کا دوسرا سوال پہلے سے زیادہ کھٹکا۔ اسے میرے کام کی جگہ کا کیسے معلوم؟ میں نے دوبارہ سر ہلایا اور حیرت سے اسے تکنے لگی۔ میرا دل دھک دھک کرنے لگا۔ شاید اسپتال سے کوئی شکایت آئی ہے یا شاید میں نے کوئی غلطی کر دی ہے۔ جی کرتی ہوں، کوئی مسئلہ ہو گیا کیا صاحب؟ اس نے مسکراتے ہوئے نفی میں سر ہلایا۔ نہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے، بلکہ اب آپ کے سارے مسائل حل ہونے والے ہیں۔ میں نے سوچا اگر کوئی ہسپتال کا کام ہوتا تو مجھے وہیں بلا لیتے، یہاں گھر تک آنے کی کیا ضرورت تھی؟ میں اسے شک کی نگاہ سے دیکھ رہی تھی کہ وہ بولا، کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ مجھے آپ سے ایک بہت ضروری بات کرنی ہے۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے اسے اندر آنے کا راستہ دے دیا۔ میرا چھوٹا سا صحن اور بوسیدہ دیواریں اس کے مہنگے لباس کے سامنے شرمندہ ہو رہی تھیں۔ وہ ایک کرسی پر بیٹھ گیا جو بری طرح چرچرا رہی تھی۔ دیکھیے صاحب، میں اجنبیوں سے بات نہیں کرتی، میں نے تھوڑی ہمت کر کے کہا، لیکن آپ نے میرے ہسپتال کا نام لیا ہے۔ میں وہاں پچھلے 5 سال سے کام کر رہی ہوں اور مجھ سے پہلے میری ماں 15 سال سے وہیں تھیں۔ یہ سن کر اس کی آنکھوں میں عجیب سی چمک آئی اور وہ مزید خوش ہو کر بولا، پھر تو آپ اس ہسپتال کی ایک ایک بات سے واقف ہوں گی، خاص کر لیبر روم کے معاملات سے۔ جی بالکل واقف ہوں، وہاں کی انتظامیہ بہت اچھی ہے، سب اپنا کام ایمانداری سے کرتے ہیں، میں نے دفاعی انداز میں کہا۔ وہ میری طرف جھکا اور آہستہ لہجے میں بولا، بس ان کی اسی اچھائی کا تھوڑا فائدہ اٹھانا ہے جس سے تمہیں اتنا منافع ملے گا کہ تم سوچ بھی نہیں سکتی۔ کیسا منافع؟ میں حیرانی سے اس کی طرف دیکھنے لگی۔ میں کچھ سمجھی نہیں۔ تم نے وہاں سے کوڑا ہی چنا ہوگا، اس نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، لیکن اس کوڑے میں ہی تمہارے لیے ایک قیمتی چیز ہے جو تمہیں مہینوں یا سالوں میں نہیں بلکہ دنوں میں کروڑ پتی بنا دے گی۔ اس کا جملہ میرے دماغ پر ہتھوڑے کی طرح لگا۔ کروڑ پتی؟ اور وہ بھی کوڑے سے؟ مجھے ایک لمحے کے لیے لگا کہ یہ شخص یا تو پاگل ہے یا میرا مذاق اڑا رہا ہے۔ یہاں میری غربت کا مذاق اڑانے آئے ہو؟ میرا لہجہ تلخ ہو گیا۔ مانا کہ تم لوگ امیر ہو اور ہم کوڑا اٹھانے والے ہیں، لیکن ہمیں ہماری زندگی جینے دو، جاؤ یہاں سے۔ وہ میری بات پر غصہ کرنے کی بجائے ہلکا سا مسکرایا۔ سریا بی بی، جو چیز میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں یہ شاید آپ کے ہسپتال کے بڑے بڑے ڈاکٹروں کو بھی معلوم نہ ہو، کیونکہ یہ پاکستان ہے اور یہاں لوگوں میں اس بات کی آگاہی ہی نہیں کہ عورتوں میں بچے کی پیدائش کے بعد ایک ایسی قیمتی چیز کوڑے میں پھینک دی جاتی ہے جسے ہزاروں نہیں لاکھوں روپے کمائے جا سکتے ہیں۔ اس کی باتوں میں کچھ ایسا تھا جس نے میرے غصے کو تجسس میں بدل دیا۔ کون سی چیز؟ کیسی قیمتی چیز؟ وہ میں تمہیں بتاؤں گا۔ اس نے اپنی جیب سے ایک چھوٹی سی پرچی نکالی۔ کل سے جب بھی کوئی ڈیلیوری ہو تم نے کوڑے میں سے وہ چیز نکال کر الگ ایک تھیلے میں رکھ لینی ہے، ٹھیک ہے؟ رکھ دوں گی، میں نے بے صبری سے کہا، لیکن مجھے بتاؤ تو صحیح کہ آخر وہ چیز ہے کیا؟ اس نے وہ پرچی میری طرف بڑھا دی۔ اس پر سب لکھا ہے، اسے غور سے پڑھ لو۔ کل سے تمہارا کام شروع، میں تم سے خود رابطہ کروں گا۔ یہ کہہ کر وہ اٹھا اور باہر نکل گیا۔ میں اسے جاتے ہوئے دیکھتی رہی جب تک اس کی کالی گاڑی گلی کے موڑ پر غائب نہ ہو گئی۔ پھر میں نے کانپتے ہاتھوں سے اس پرچی کو کھولا۔ اس پر صرف ایک لفظ لکھا تھا، ایک ایسا طبی لفظ جو میں نے کبھی کبھار نرسوں کی زبان سے سنا تو تھا، مگر اس کا مطلب کبھی نہیں جانتی تھی۔ میں نے اس لفظ کو بار بار پڑھا۔ میری سمجھ میں کچھ نہیں آ رہا تھا کہ آخر یہ بیکار سی چیز اتنی قیمتی کیسے ہو سکتی ہے جسے ڈاکٹر اور نرسیں استعمال شدہ روئی اور پٹیوں کے ساتھ پھینک دیتی ہیں۔ میرا دل کہہ رہا تھا کہ یہ کوئی دھوکہ ہے، کوئی جال ہے، لیکن میرا دماغ کہہ رہا تھا کہ اگر اس کی باتوں میں ذرہ بھر بھی سچائی ہوئی تو میری اور میرے بچوں کی زندگی بدل جائے گی۔
اس ایک لفظ نے میرے اندر لالچ اور خوف کی کڑی جنگ چھیڑ دی تھی جس کا فیصلہ اگلی صبح ہسپتال کے لیبر روم میں ہونا تھا۔ اس رات مجھے نیند نہیں آئی۔ میں بستر پر کروٹیں بدلتی رہی اور وہ پرچی پر لکھا ایک لفظ میرے ذہن میں گشت کرتا رہا۔ وہ اجنبی شخص، اس کی پر اطمینان آنکھیں اور کروڑپتی بننے کی پیشکش، یہ سب کسی خواب کی طرح لگ رہا تھا۔ ایک ایسا خواب جو ڈراونا بھی تھا اور حسین بھی۔ ایک طرف میرے اندر کا خوف مجھے اس گناہ سے روک رہا تھا، تو دوسری طرف میرے گھر کی غربت، بچوں کے مرجھائے ہوئے چہرے اور ماں کی بیماری مجھے اس دلدل میں دھکیل رہی تھی۔ میں نے اٹھ کر کونے میں سوئے ہوئے اپنے بچوں کو دیکھا۔ چاند کی ہلکی سی روشنی ان کے معصوم چہروں پر پڑ رہی تھی۔ ان کے پھٹے ہوئے کپڑے اور بھوک سے کمزور جسم دیکھ کر میرے دل میں ایک ٹیس اٹھی۔ نہیں، میں تم لوگوں کی زندگی ایسے برباد نہیں ہونے دوں گی۔ میں نے خود سے سرگوشی کی، اگر اس کوڑے میں ہی میری قسمت کا سونا چھپا ہے تو میں اسے ضرور نکالوں گی۔ یہ فیصلہ کرتے ہی میرے اندر کا خوف جیسے مر گیا۔ اس کی جگہ ایک عجیب سی ہمت اور بے حسی نے لے لی۔ اگلی صبح جب میں ہسپتال کے لیے تیار ہو رہی تھی تو میرا دل معمول سے زیادہ تیز دھڑک رہا تھا۔ میں نے اپنے کام والے تھیلے میں ایک اضافی صاف شاپر چھپا لیا۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے لیکن میرا ارادہ پختہ تھا۔ جب میں ہسپتال میں داخل ہوئی تو ہر چیز وہیں تھی، راہداریاں وہیں، لوگ وہیں، بو وہیں، لیکن میری نظریں اب ہر کسی کو شک کی نگاہ سے دیکھ رہی تھیں۔ مجھے لگ رہا تھا کہ جیسے ہر کوئی میرے راز کو جانتا ہے اور مجھے ہی دیکھ رہا ہے۔ سریا، آج بڑی گمسم لگ رہی ہو، طبیعت تو ٹھیک ہے؟ سسٹر رحیمہ نے میرے پاس سے گزرتے ہوئے ٹوکا۔ وہ ہسپتال کی ایک پرانی اور سخت مزاج نرس تھی۔ میں ایک دم سے اچھل پڑی۔ جی سسٹر، میں ٹھیک ہوں، بس رات کو ذرا نیند ٹھیک سے نہیں آئی۔ میں نے جلدی سے بہانہ بنایا۔ چلو کام پر دھیان دو۔ آج صبح صبح ہی 3 ڈیلیوری کیس آئے ہوئے ہیں، لیبر روم بالکل صاف ہونا چاہیے۔ وہ حکم دے کر آگے بڑھ گئیں۔ ان کی بات سن کر میرے دل کی دھڑکن اور تیز ہو گئی۔ 3 کیس مطلب 3 موقع۔ میں نے جلدی سے اپنا جھاڑو پونچھا سامان لیا اور لیبر روم کی طرف بڑھ گئی۔ میں صفائی کا کام کر رہی تھی لیکن میرا سارا دھیان اندر سے آنے والی آوازوں پر تھا۔ میں بار بار دروازے کے شیشے سے اندر جھانکنے کی کوشش کرتی۔ وقت گزرتا جا رہا تھا اور میری بے چینی بڑھتی جا رہی تھی۔ پھر وہ لمحہ آ ہی گیا۔ پہلی ڈیلیوری مکمل ہوئی۔ نرسوں نے بچے کو صاف کر کے وارمر میں رکھا اور خاندان والوں کو مبارکباد دی۔ مبارک ہو بھائی صاحب، اللہ نے رحمت سے نوازا ہے۔ بیٹی کے والد نے خوشی سے کانپتے ہاتھوں سے 500 کا نوٹ میری طرف بڑھایا، لیکن آج میری نظر اس نوٹ پر نہیں بلکہ اس کوڑے دان پر تھی جس میں نرس نے خون اور روئی میں لتھڑی ہوئی بہت سی چیزوں کے ساتھ اس قیمتی شے کو بھی ڈال دیا تھا۔ جیسے ہی ڈاکٹر اور نرسیں کمرے سے نکلیں، میں فوراً صفائی کے بہانے اندر داخل ہو گئی۔ میں نے دروازہ ہلکا سا بند کیا اور تیزی سے کوڑے دان کی طرف بڑھی۔ میرے ہاتھ کانپ رہے تھے اور ماتھے پر پسینہ آ گیا تھا۔ میں نے اپنی زندگی میں کبھی چوری نہیں کی تھی اور یہ کام مجھے دنیا کا سب سے مشکل کام لگ رہا تھا۔ میں نے ہمت کر کے کوڑے دان میں ہاتھ ڈالا۔ خون اور دیگر فضلہ دیکھ کر مجھے متلی ہونے لگی، لیکن میں نے وہ چیز اٹھائی جو اس شخص کی بتائی ہوئی نشانیوں کے عین مطابق تھی اور اسے جلدی سے اپنے چھپائے ہوئے شاپر میں ڈال دیا۔ اتنے میں دروازہ اچانک کھلا اور ایک جونیئر نرس اندر داخل ہوئی۔ ارے سریا، تم نے ابھی تک یہ صاف نہیں کیا؟ چلو جلدی کرو، ہمیں دوسرے مریض کو اندر شفٹ کرنا ہے۔ میں نے اس طرح جھٹکا کھایا جیسے رنگے ہاتھوں پکڑی گئی ہوں۔ میں نے جلدی سے وہ شاپر اپنی صفائی کی بالٹی کے نیچے چھپا لیا۔ اس کے جانے کے بعد میری جان میں جان آئی۔ یہ ایک بہت قریبی واقعہ تھا۔ شام تک میں نے اسی طرح ڈرتے ڈرتے چھپ چھپ کر مزید 2 تھیلیاں جمع کر لیں۔ چھٹی کا وقت ہوا تو میں نے وہ تھیلا اپنے بڑے بیگ میں چھپایا اور ہسپتال کے پچھلے گیٹ کی طرف چل پڑی۔ یہ گیٹ کم ہی استعمال ہوتا تھا۔ میں نے وہاں پہنچ کر اسی نمبر پر کال کی جو اس شخص نے دیا تھا۔ میں پچھلے گیٹ پر ہوں، میں نے دھڑکتے دل کے ساتھ کہا۔ 5 منٹ میں پہنچ رہا ہوں، دوسری طرف سے جواب آیا۔ ٹھیک 5 منٹ بعد وہی کالی گاڑی اندھیرے سے نمایاں ہوئی۔ وہ شخص گاڑی سے اترا اور میری طرف آیا۔ میں نے بغیر کچھ کہے وہ تھیلا اس کے حوالے کر دیا۔ اس نے اسے گاڑی کے پچھلے سیٹ پر پھینکا اور اپنی جیب سے نوٹوں کی ایک موٹی گڈی نکال کر میرے ہاتھ میں تھما دی۔ یہ تمہاری آج کی محنت ہے، وہ مسکرا کر بولا۔
मैंने कांपते हाथों से नोट पकड़े। मैंने ज़िंदगी में पहली बार 5-5 हज़ार के कई नोट देखे थे, शायद 50,000 से भी ज़्यादा, मेरी पूरे महीने की तनख्वाह से 10 गुना ज़्यादा। लेकिन इस कूड़े के कितने पैसे? मेरे मुंह से बेइख्तियार निकला। मैंने कहा था ना, ये कूड़ा नहीं सोना है। ये कहकर वो गाड़ी में बैठा और तेज़ी से चल दिया। मैं वहीं खड़ी नोटों को घूरती रही। मेरी आंखों में आंसू आ गए। खौफ, गुनाह और शर्मिंदगी के एहसास पर लालच और खुशी गालिब आ चुकी थी। मुझे उस वक़्त अपने भूखे बच्चे, बीमार माँ और एक रोशन मुस्तकबिल नज़र आ रहा था। मैंने फ़ैसला कर लिया था कि ये काम मैं हर रोज़ करूँगी। मैं अस्पताल से घर तक का रास्ता जैसे हवा में उड़कर तय कर रही थी। मेरे हाथ में पकड़ी नोटों की गड्डी सिर्फ कागज़ के टुकड़े नहीं थे, बल्कि मेरी उम्मीदें, मेरे बच्चों के ख्वाब और मेरी माँ की सेहत की ज़मानत थी। खौफ और जुर्म का एहसास अब कहीं पीछे रह गया था और उसकी जगह एक नशावार खुशी ने ले ली थी। पहली बार ज़िंदगी में मैंने खुद को बेबस व लाचार नहीं, बल्कि ताकतवर महसूस किया था। घर जाने से पहले मैंने सीधा उस मेडिकल स्टोर पर रुख किया जहाँ से मैं अम्मा की दवाइयाँ लिया करती थी। अम्मा की शुगर और ब्लड प्रेशर की दवाई दे दें। दुकानदार ने मुझे सर से पाँव तक देखा और तंज से बोला, बाजी, पहले पिछले 2,000 रुपये तो अदा कर दें, फिर आगे बात होगी। मैंने उसकी बात पर हंसने की बजाय सुकून से अपने थैले से 5,000 का कड़कड़ाता हुआ नोट निकाला और काउंटर पर रख दिया। ये लें अपने 2,000 और अब मुझे पूरे 2 महीने की दवाइयाँ पैक कर दें। दुकानदार की आंखें हिरत से फैल गईं। आप बैठें तो सही। आज पहली बार मुझे पैसों की ताकत का सही अंदाज़ा हुआ था। वहाँ से मैं सब्ज़ी और फल की दुकान पर गई। मैंने वो तमाम फल खरीदे जिनकी तरफ मेरे बच्चे हसरत भरी निगाहों से देखा करते थे। फिर मैं राशन की दुकान पर गई और घर को महीनों भर के सामान से भर दिया। आखिरी चक्कर मैंने बच्चों के कपड़ों की दुकान पर लगाया और उनके लिए नए चमकदार जूते और कपड़े खरीदे। जब मैं घर पहुंची तो मेरे दोनों हाथ भरे पड़े थे। मेरी बेटी ने कपड़ों वाले थैले में से अपने लिए एक नई फ्रॉक निकालते हुए खुशी से चीखा। मेरे बेटे ने नए जूतों को सीने से लगा लिया। उनके चेहरों पर जो खालिस खुशी थी, उसे देखकर मुझे लगा कि मैंने कोई गुनाह नहीं, बल्कि दुनिया का सबसे नेक काम किया है। सुरैया! अम्मा ने मुझे बाजू से पकड़कर एक कोने में ले गई। उनकी आंखों में खुशी के साथ साथ गहरी तशवीश भी थी। ये सब कहाँ से आया बेटी? क्या तूने किसी से उधार लिया? हम गरीब ज़रूर हैं, लेकिन मखरूज होकर नहीं जी सकते। मैं इस सवाल के लिए ज़हनी तौर पर तैयार थी। नहीं अम्मा, उधार क्यों लूँगी? अस्पताल वालों ने मुझे बोनस दिया है। कहते हैं कि तुम और तुम्हारी माँ ने इतने साल ईमानदारी से खिदमत की है, ये उसका इनाम है। मैंने साफ झूठ बोला। अम्मा को मेरी बात पर पूरी तरह यकीन तो नहीं आया, लेकिन वो खामोश हो गईं। अल्लाह तेरा भला करे, उन्होंने मेरे सर पर हाथ फेरते हुए कहा। इतने में मेरा शौहर आरिफ, जो शायद कहीं कोने में सो रहा था, शोर शराबा सुनकर उठ गया। उसकी नज़र नए सामान और कपड़ों पर पड़ी। उसकी आंखों में लालची चमक भर आई। वाह वाह, लगता है कहीं से माल हाथ लग गया है। वो मुस्कुराता हुआ मेरी तरफ बढ़ा। चलो शाबाश, अब जल्दी से मुझे भी मेरे खर्च के पैसे दो। दोस्त इंतज़ार कर रहे हैं। पहले मैं उसकी धमकियों से डर कर या घर की लड़ाई से बचने के लिए उसे पैसे दे दिया करती थी, लेकिन आज मेरे अंदर एक नई सुरैया थी। कोई पैसा नहीं मिलेगा, मैंने सपाट लहजे में जवाब दिया। ये पैसे मेरे बच्चों के कपड़ों और मेरी माँ की दवाइयों के लिए हैं, तुम्हारे नशे के लिए नहीं। वो गुस्से से मेरी तरफ झपटा। तेरी हिम्मत कैसे हुई मुझे जवाब देने की? हिम्मत पैसों से आती है आरिफ, मैंने उसकी आंखों में आंखें डालकर कहा और 500 का एक नोट उसकी तरफ उछाल दिया। ये लो, और अब पूरे दिन मुझे अपनी शक्ल मत दिखाना। वो हिरत से मुझे देखता रह गया, फिर नोट उठाकर बड़बड़ाता हुआ निकल गया। आज मैंने सिर्फ पैसे नहीं कमाए थे, बल्कि अपनी खोई हुई इज्जत और खुद इत्मीनानी भी वापस पा ली थी। उस दिन के बाद ये मेरा मामूल बन गया। मैं हर रोज़ अस्पताल जाती, लेकिन अब मेरा मकसद सिर्फ सफाई करना नहीं था। मैं एक शिकारी की तरह लेबर रूम के बाहर मंडलाती रहती, अपने शिकार का इंतज़ार करती। पहले दिन का खौफ अब एक पेशा वराना महारत में बदल चुका था। मुझे पता था कि किस वक़्त कमरे में जाना है, किस तरह नर्सों की नज़रों से बचना है और किस सफाई से अपना काम करना है।
वो कूड़ा दान मुझे गंदा और बदबूदार नहीं बल्कि खजाने का संदूक लगता था। हर रोज़ शाम को मैं पिछले गेट पर उस काली गाड़ी वाले शख्स से मिलती। हमारे दरमियान कोई बात नहीं होती थी। मैं उसे थैला देती, वो मुझे नोटों की गड्डी थमा देता और हम अपनी अपनी राह चल पड़ते। चंद ही हफ्तों में मेरे घर का नक्शा बदल गया। टूटी हुई चारपाई की जगह नए बिस्तर आ गए। किचन में नए बर्तन और हर तरह का राशन मौजूद था। मेरे बच्चों ने अच्छा खाना खाना और अच्छे कपड़े पहनना शुरू कर दिए थे। अम्मा की सेहत भी वक़्त पर दवाई मिलने से बेहतर होने लगी थी, लेकिन ये तब्दीली मोहल्ले वालों की नज़रों में भी आ रही थी। अरे वाह सुरैया, पड़ोसन ने एक दिन मुझे नए कपड़ों में देखकर टोका। लगता है कोई लॉटरी निकल आई है तुम्हारी। मैं बस मुस्कुरा कर रह जाती और कहती, बस जी अल्लाह का करम है। मुझे मालूम था कि लोगों की नज़रें मेरा पीछा कर रही हैं। उनकी सरगोशियाँ मुझे सुनाई देती थीं। अम्मा की खामोश फ़िक्रमंद निगाहें भी मुझसे सवाल करती थीं, लेकिन मेरे सर पर दौलत का नशा सवार था। पैसा सच में जब नहीं होता तो इंसान का हौसला कुचल कर रख देता है, और जब आता है तो इंसान को उसकी औकात भुला देता है। मेरे साथ भी कुछ ऐसा ही हो रहा था। मैं अब वो पुरानी डरी सहमी सुरैया नहीं रही थी जो हर किसी के सामने हाथ फैलाती और झुक कर सलाम करती। अब मेरी चाल में एक इत्मीनान था, मेरी आवाज़ में एक इख्तियार था। मैंने झोंपड़ी वाला घर छोड़कर उसी मोहल्ले के किनारे पर एक छोटा मगर पक्का मकान किराए पर ले लिया था। घर में फ्रिज, टीवी और ज़रूरत की हर चीज़ मौजूद थी। मेरे बच्चे अब गली के दूसरे बच्चों की तरह अच्छे कपड़े पहनते और उनके हाथ में महंगे खिलौने होते। मैंने अस्पताल में काम करना नहीं छोड़ा था, क्योंकि मेरा खजाना तो वहीं था, लेकिन मैं वहाँ सफाई वाली सुरैया मासी से सुरैया बीबी बन गई थी। मैं अक्सर नर्स और दीगर अमले के लिए खाने पीने की चीज़ें ले जाती, उनकी छोटी मोटी माली मदद भी कर देती। मेरे इस रवैये ने सबको हैरान कर दिया था, लेकिन कोई मुझसे बराह रास्त पूछने की हिम्मत नहीं करता था। सुरैया बीबी, आप तो दिन ब दिन अमीर होती जा रही हैं, हमें भी तो बताइए, ये कौन सा जादू का चिराग हाथ लग गया है? एक दिन एक वार्ड बॉय ने चाय पीते हुए मुझसे छेड़छाड़ की। मैंने मुस्कुराते हुए कहा, तुम भी मेहनत करो, तुम्हें भी मिलेगा। लेकिन अंदर ही अंदर मैं हर वक्त एक अनजाने खौफ में मुब्तला रहती। रात को हल्की सी आहट पर मेरी आंख खुल जाती। अस्पताल में अगर कोई मुझे घूर कर देख लेता तो मेरा दिल हलकान हो जाता। मुझे हर वक्त लगता जैसे कोई मेरा पीछा कर रहा है, जैसे दीवारों के भी कान हैं जो मेरा राज सुन रहे हैं। मेरा लालच मुझे रोज़ उस आग में धकेलता था, लेकिन मेरा ज़मीर मुझे हर लम्हा मलामत करता था। एक दिन मैं मामूल के मुताबिक लेबर रूम की सफाई कर रही थी जब हीड नर्स मिसेस डी कोस्टा अचानक अंदर आ गईं। वो एक बहुत सख्त और उसूल पसंद खातून थीं। उनकी आमद पर सभी अमला कांप जाता था। सुरैया, ये कूड़ेदान अभी तक भरा क्यों पड़ा है? उन्होंने अपनी बारीक आवाज़ में सख्ती से पूछा। तुम जानती हो कि इन्फेक्शन फैलने का खतरा होता है? उस वक़्त कूड़ेदान में मेरा सामान भी मौजूद था। मेरा खून जैसे रगों में जम गया। जी मैडम, बस अभी उठाने ही लगी थी। दूसरी मरीज़ा की हालत ज़्यादा ख़राब थी, तो मैं वहाँ मदद करने चली गई थी, मैंने घबराकर जवाब दिया। उन्होंने शक भरी निगाहों से मुझे और फिर कूड़ेदान को देखा। आजकल तुम्हारा ध्यान काम पर कम और इधर उधर ज़्यादा होता है। याद रखो, ये अस्पताल है, तुम्हारा घर नहीं। यहाँ एक छोटी सी गलती भी किसी की जान ले सकती है। ये कहकर वो कमरे से निकल गईं। उनके जाने के बाद मैंने गहरी सांस ली। मेरी टांगें कांप रही थीं। ये आज तक का सबसे करीबी खतरा था। इस वाक़े ने मुझे मज़ीद मुहतात कर दिया, लेकिन मेरे लालच को कम न कर सका। पैसों ने मेरे घर का माहौल भी बदल दिया था। आरिफ, मेरा शौहर, अब मुझसे लड़ने या हाथ उठाने की जुर्रत नहीं करता था। उसे मालूम था कि उसका नशा और अय्याशी अब मेरे पैसों पर मुनहसिर है। वो गिद्ध की तरह मेरे आगे पीछे दुम हिलाता रहता। सुरैया, आज दोस्तों के साथ पार्टी का प्रोग्राम है, कुछ 1000 रुपये चाहिए। वो एक शाम मेरे पास आकर लजाजत से बोला। मैंने टीवी से नज़रें हटाए बगैर कहा, पार्टी किस खुशी में? तुमने कौन सा कोई काम शुरू कर दिया है? अरे मेरी जान, तुम जो कमाती हो वो मेरा ही तो है। अब इतना तो हक बनता है ना मेरा। मैंने हंसते हुए उसे देखा। तुम्हारा कोई हक नहीं है, ये मेरी मेहनत की कमाई है। लेकिन फिर मैंने सोचा कि इससे बहस करना बेकार है।
میں نے پرس سے چند نوٹ نکال کر اس کی طرف پھینک دیے۔ آئندہ مجھ سے اس طرح بات مت کرنا۔ وہ پیسے اٹھا کر خاموشی سے چل دیا۔ طاقت کا توازن مکمل طور پر بدل چکا تھا، لیکن اماں میری اس تبدیلی سے خوش نہیں تھیں۔ وہ اکثر مجھے اداس اور فکر مند نظروں سے دیکھتی رہتیں۔ سریا، ایک رات جب بچے سو گئے تو وہ میرے پاس آ کر بیٹھ گئیں۔ مجھے سچ سچ بتا بیٹی، یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ اتنا پیسہ کہاں سے آ رہا ہے؟ مجھے یہ بونس والی کہانی ہضم نہیں ہو رہی۔ مجھے ڈر لگتا ہے کہ تو کسی غلط راستے پر نہ چل پڑی ہو۔ میں نے ان کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر بات نہ کر سکی۔ اماں، تم خاموشہ پریشان ہوتی ہو۔ میں نے تم سے کہا نا سب ٹھیک ہے۔ تم بس اپنی صحت کا خیال رکھو اور خوش رہو۔ ہم نے بہت غربت دیکھ لی، اب اچھے دن آئے ہیں تو ان کی قدر کرو۔ بیٹی، حرام کے پیسوں سے آئے اچھے دن عذاب ہوتے ہیں، اماں نے روتے ہوئے کہا۔ مجھے تیری آنکھوں میں وہ پہلے والی معصومیت نظر نہیں آتی، ایک خوف نظر آتا ہے۔ مجھے بتا دے اس سے پہلے کہ بہت دیر ہو جائے۔ میں ان کی بات کا کوئی جواب دیے بغیر اٹھ کر اپنے کمرے میں چلی گئی۔ اماں کی آنسوؤں نے میرے دل پر گہرا اثر کیا تھا، لیکن واپسی کا راستہ بند ہو چکا تھا۔ میں اس دلدل میں گردن تک دھنس چکی تھی جہاں سے نکلنا میرے بس میں نہیں تھا۔ مجھے نہیں معلوم تھا کہ آگے میری قسمت میں کیا لکھا ہے، لیکن اتنا ضرور جانتی تھی کہ یہ راستہ تباہی کی طرف جا رہا ہے۔ چند مہینوں میں ہی میں امیر ہو گئی تھی۔ میں نے کرائے کا مکان چھوڑ کر اپنا جھاتی چھوٹا سا بنگلہ خرید لیا تھا۔ میری جھونپڑی والی زندگی اب ایک بھولی بسری یاد بن چکی تھی، لیکن میں نے اپنا کام ابھی نہیں چھوڑا تھا۔ میرا لالچ مجھے ہر روز اس ہسپتال کے لیبر روم میں کھینچ لاتا تھا۔ میں اب بھی وہی پرانا سادہ لباس پہن کر ہسپتال جاتی تاکہ کسی کو مجھ پر شک نہ ہو۔ دن رات میں لیبر روم کی صفائی کرتی اور جیسے مجھے اپنی کام کی چیز ملتی اسے اپنے بیگ میں چھپا دیتی اور شام کو اسی کالی گاڑی والے کو دیتی۔ وہ شخص میرا محسن بھی تھا اور میرا سب سے بڑا خوف بھی۔ اس سارے عرصے میں ہمارے درمیان کام کے علاوہ کوئی بات نہیں ہوئی تھی، لیکن ایک شام جب میں نے اسے تھیلا تھمایا اور اس نے مجھے پیسوں کی گڈی دی، میں نے ہمت کر کے پوچھ ہی لیا، صاحب ایک بات پوچھوں، آخر آپ اس کوڑے کا کرتے کیا ہیں؟ یہ اتنا قیمتی کیوں ہے؟ وہ ایک لمحے کے لیے خاموش رہا، پھر اس کے ہونٹوں پر ایک عجیب سی مسکراہٹ نمایاں ہوئی۔ تمہیں پیسوں سے مطلب ہے یا اس کی تفصیلات سے؟ زیادہ جاننے کی کوشش مت کرو، بس اتنا سمجھ لو کہ یہ فضلہ دوسرے ممالک میں بھیجا جاتا ہے جہاں لوگ اس کے منہ مانگے دام دیتے ہیں۔ لیکن کیوں؟ میں نے اصرار کیا، کیونکہ سریا بی بی ایک انسان کا کوڑا دوسرے انسان کا خزانہ ہوتا ہے۔ یہ کہہ کر اس نے گاڑی کا شیشہ چڑھا لیا اور وہاں سے چل دیا۔ اس کا جواب میرے ذہن میں کئی نئے سوال چھوڑ گیا تھا۔ میں جتنا اس کام میں دھنس رہی تھی اتنا ہی میرا تجسس اور خوف بڑھتا جا رہا تھا۔ ہسپتال میں اب حالات بدل رہے تھے۔ میرا چند مہینوں میں امیر ہو جانا کسی سے چھپا نہیں تھا۔ ڈاکٹرز اور نرسیں اب اکثر مجھے روک کر اس بارے میں پوچھنے لگیں، خاص طور پر سسٹر رحیمہ، جن کی اکھابی نظریں ہمیشہ مجھ پر جمی رہتی تھیں۔ وہ اکثر مجھے لیبر روم کے آس پاس بلا وجہ منڈلاتے ہوئے پکڑ لیتیں۔ سریا، تمہاری ڈیوٹی تو صبح کی شفٹ میں ختم ہو جاتی ہے، تم اس وقت یہاں کیا کر رہی ہو؟ ایک دوپہر انہوں نے مجھے راہداری میں روک لیا۔ وہ میں بس گھر جا رہی تھی تو سوچا ایک چکر لگا لوں کہ کوئی کام تو نہیں ہے۔ میں نے گھبرا کر جواب دیا، کام؟ انہوں نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ کہا، کام تو تم آج کل بہت کر رہی ہو سریا، اتنا کام کہ تمہاری جھونپڑی محل بن گئی ہے۔ ہمیں بھی تو کچھ دکھاؤ۔ ان کا لہجہ اور ان کی آنکھوں میں چھپا شک میرے دل میں خطرے کی گھنٹی بجا گیا۔ میں نے بات کو ٹالنے کی کوشش کی، سسٹر، جسے اللہ دیتا ہے اسے چھپر پھاڑ کر دیتا ہے، مجھ غریب پر بھی اس کی نظر ہو گئی تو اس میں حیرانی کیسی؟ حیرانی اس بات کی ہے کہ اللہ کی نظر کرم صرف لیبر روم کے کوڑے دان پر ہی کیوں ہوتی ہے؟ ان کا یہ جملہ میرے پاؤں تلے سے زمین نکالنے کے لیے کافی تھا۔ کیا وہ کچھ جانتی ہیں؟ کیا انہوں نے مجھے دیکھ لیا ہے؟ میں ان کے سوال کا کوئی جواب دیے بغیر تیزی سے وہاں سے نکل گئی۔ اس دن پہلی بار مجھے لگا کہ میرا یہ کھیل اب ختم ہونے والا ہے۔ گھر پہنچی تو اماں جائے نماز پر بیٹھی دعا مانگ رہی تھیں۔ ان کی آنسوؤں سے جائے نماز کا کونا بھیگ چکا تھا۔ مجھے دیکھ کر انہوں نے ہاتھ اٹھا کر بددعا دی، اے اللہ، اگر میری بیٹی کسی غلط راستے پر چل پڑی ہے، اگر یہ دولت کسی حرام ذریعے سے آئی ہے تو اسے اس دلدل سے نکال لیں، اس سے پہلے کہ یہ اس میں ڈوب کر مر جائے۔
ان کے الفاظ میرے سینے میں خنجر کی طرح پیوست ہو گئے۔ اماں، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ میں چیخی۔ تم اپنی ہی بیٹی کے لیے بددعا کر رہی ہو۔ وہ روتے کر میرے سامنے کھڑی ہو گئیں۔ آج ان کی آنکھوں میں ممتا نہیں بلکہ خوف اور غصہ تھا۔ ہاں کر رہی ہوں کیونکہ میں ایک چور اور گناہگار بیٹی کی ماں نہیں بننا چاہتی۔ مجھے بتا سریا، سچ سچ بتا، یہ پیسہ کہاں سے آ رہا ہے، ورنہ میں کل خود ہسپتال جا کر سب سے پوچھوں گی۔ اماں کی دھمکی نے مجھے توڑ کر رکھ دیا۔ میں ان کے قدموں میں گر گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ اماں، مجھے معاف کر دو، میں مجبور تھی، میں بچوں کو بھوکا نہیں دیکھ سکتی تھی، میں تمہیں دوائیوں کے بغیر تڑپتا نہیں دیکھ سکتی تھی۔ مجبوری انسان سے گناہ نہیں کرواتی سریا، لالچ کرواتا ہے۔ انہوں نے نفرت سے مجھے پیچھے دھکیل دیا۔ تو نے ہماری عزت خاک میں ملا دی۔ اس رات میں سو نہ سکی۔ اماں کی باتیں، سسٹر رحیمہ کی شک بھری نگاہیں اور اس اجنبی شخص کا پراسرار جواب، سب کچھ میرے ذہن پر ہتھوڑے برسا رہا تھا۔ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ یہ جال اب تنگ ہوتا جا رہا ہے۔ اگلی صبح میں بوجھل دل کے ساتھ ہسپتال پہنچی۔ میں نے فیصلہ کر لیا تھا کہ آج میں آخری بار یہ کام کروں گی، اس کے بعد میں اس شخص سے مل کر صاف منع کر دوں گی۔ میرے پاس اب اتنا پیسہ جمع ہو چکا تھا کہ میں کوئی چھوٹا موٹا کاروبار شروع کر سکتی تھی۔ میں نے اپنے لاکر سے یونیفارم نکالا تو اس کے اندر سے ایک تہہ کی ہوئی پرچی ملی۔ یہاں کس نے رکھی؟ میں نے کانپتے ہاتھوں سے وہ پرچی کھولی۔ اس پر لکھے الفاظ میری آنکھوں کے سامنے ناچنے لگے۔ میں جانتی ہوں تم کوڑے میں سے کیا چھانٹتی ہو۔ ایک لمحے کے لیے میری سانس رک گئی، میرے پاؤں تلے سے زمین نکل گئی اور ہسپتال کی راہداری گھومتی ہوئی محسوس ہوئی۔ یہ کس نے لکھا تھا؟ کس کو میرا راز معلوم ہو گیا تھا؟ میرا دماغ تیزی سے کام کرنے لگا۔ کیا یہ ہیڈ نرس مسز ڈی کوسٹا ہیں یا کوئی اور صفائی والا عملہ مجھ سے حسد کرتا ہے یا پھر یہ سسٹر رحیمہ ہے؟ میرا دل ڈوب گیا۔ ان کی شک بھری نگاہیں اور طنزیہ سوال ایک ایک کر کے میرے ذہن میں گونجنے لگے۔ ہاں، یہ وہی ہو سکتی ہیں۔ میں نے جلدی سے پرچی کو مٹھی میں دبا کر اپنی جیب میں ٹھونس لیا اور کوشش کی کہ خود کو پرسکون ظاہر کروں، لیکن میرا پورا جسم خوف سے کانپ رہا تھا۔ میں نے یونیفارم بدلا اور کام پر لگ گئی، لیکن آج میرا دھیان کام میں بالکل نہیں تھا۔ میری نظریں ہر وقت سسٹر رحیمہ کو تلاش کر رہی تھیں۔ وہ مجھے نرسنگ اسٹیشن پر دوسری نرسوں کے ساتھ ہنستے ہوئے نظر آئیں۔ ان کا چہرہ بالکل نارمل تھا۔ کیا یہ سب میرا وہم ہے؟ کیا کسی نے میرے ساتھ کوئی بھونڈا مذاق کیا ہے؟ میں نے آج لیبر روم کی طرف جانے کی ہمت نہیں کی۔ میں دوسرے وارڈ کی صفائی کرتی رہی، ہر وقت اپنے کندھے پر کسی کی نظریں محسوس کرتی۔ ہر قدم پر میرا دل اچھل کر حلقہ میں آ جاتا۔ آج ہسپتال کی عمارت مجھے کسی قید خانے کی طرح لگ رہی تھی جس سے فرار کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ ڈیوٹی کا وقت جیسے تیسے ختم ہوا۔ میں نے جلدی سے کپڑے بدلے اور گھر جانے کے لیے دوڑتے قدم اٹھانے لگی۔ میرا منصوبہ تھا کہ میں آج اس کالی گاڑی والے شخص سے نہیں ملوں گی۔ میں کچھ دن کے لیے یہ کام روک دوں گی جب تک یہ خطرہ ٹل نہ جائے۔ میں ہسپتال کی پچھلی راہداری سے گزر رہی تھی جو عام طور پر سنسان رہتی تھی۔ سریا، سسٹر رحیمہ کی آواز تھی۔ میں نے پلٹ کر دیکھا، وہ میرے پیچھے کھڑی تھیں۔ ان کے چہرے پر کوئی تاثر نہیں تھا۔ رکو سریا، مجھے تم سے کچھ بات کرنی ہے۔ میرا دل خشک ہو گیا۔ جی سسٹر، میری ڈیوٹی ختم ہو گئی ہے، مجھے گھر جانا ہے، بچے اکیلے ہیں۔ میں نے بہانہ بنانے کی کوشش کی۔ تمہاری ڈیوٹی ختم ہوئی ہے، انہوں نے میری آنکھوں میں دیکھتے ہوئے کہا، لیکن تمہارا وہ خاص کام ابھی باقی ہوگا ہے نا؟ ان کا لہجہ ٹھنڈا اور شارپ تھا۔ یہ وہی تھیں۔ میں نے سمجھ لیا کہ بچنے کا کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں خاموش کھڑی زمین کو گھورتی رہی۔ میں نے تمہیں کل بھی ہسپتال کی پچھلی طرف اس کالی گاڑی والے کے پاس جاتے دیکھا تھا، وہ بولتی رہیں۔ کون تھا وہ جو سیدھے راستے سے ہسپتال نہیں آتا؟ میرے آنسو میرے اختیار میں نہیں رہے۔ میں وہیں دیوار کے ساتھ لگ کر بیٹھ گئی اور پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی۔ سسٹر پلیز کسی کو کچھ مت بتائیے گا، میں برباد ہو جاؤں گی، میرے بچے مر جائیں گے۔ وہ میرے قریب آئیں اور میرے سامنے بیٹھ گئیں۔ ان کے لہجے میں اب سختی کی جگہ ایک عجیب سا تجسس تھا۔ میں کسی کو کچھ نہیں بتاؤں گی اگر تم مجھے سب سچ سچ بتا دو۔ آخر کیا ہے ان تھیلیوں میں جنہیں تم اپنی جان سے زیادہ چھپا کر لے جاتی ہو؟ تم اتنی امیر کیسے ہو گئیں؟ بولو سریا۔ میں نے روتے ہوئے ہچکیوں کے درمیان ٹوٹی پھوٹی آواز میں بولنا شروع کیا۔ سسٹر، جب آپ لوگ کسی عورت کی ڈیلیوری کرتی ہیں، ہاں تو کیا؟
डिलीवरी के बाद आप लोग औरत की जो नाल यानी प्लेसेंटा कूड़े में फेंक देती हैं। ये सुनकर सिस्टर रहीमा के चेहरे पर शदीद हिरत और नागवारी के आसार उभरे। क्या प्लेसेंटा, तुम पागल हो गई हो? वो तो एक फजला होता है, एक बेकार झिल्ली। इसे कौन खरीदेगा और क्यों? मैं नहीं जानती सिस्टर। मेरी आवाज़ निखरी। मुझे उस आदमी ने बताया था कि ये बहुत कीमती है। लेकिन कीमती क्यों है? आखिर वो इसका करता क्या है? उन्होंने झुंझलाकर पूछा। यही वो सवाल था जो मैं खुद से महीनों से पूछ रही थी। मैंने हिम्मत करके वो राज भी उगल दिया जो उस शख्स ने मुझे इशारों में बताया था, और बाकी मैंने खुद अंदाज़ा लगाया था। सिस्टर, मुझे उस आदमी ने बताया था कि इन्हीं झिल्लियों से बड़ी बड़ी गैर मुल्की कंपनियां कॉस्मेटिक्स की क्रीम बनाती हैं। वो क्रीम और इंजेक्शन जो अमीर औरतें अपनी जिल्द को जवान रखने और चेहरे से झुर्रियाँ मिटाने के लिए इस्तेमाल करती हैं, ये प्लेसेंटा एंटी एजिंग क्रीमों में इस्तेमाल होता है। ये सुनकर सिस्टर रहीमा का मुंह खुले का खुला रह गया। उनकी आंखों में शदीद बेयकीनी, कराहियत और हिरत का एक तूफान था। वो जिस चीज़ को एक बेकार गंदा फजला समझकर कूड़ेदान में फेंक देती थीं, वो दरअसल लाखों रुपए का सोना था जो एक औरत के जिस्म से निकलकर दूसरी औरत के चेहरे को खूबसूरत बनाने के लिए इस्तेमाल हो रहा था। राज खुल चुका था। सिस्टर रहीमा की आंखों में वो यकीनी कराहियत और हिरत का जो तूफान मैंने देखा था, वो लम्हा ब लम्हा बदल रहा था। मैं उनके कदमों में बैठी अपनी किस्मत के फैसले का इंतज़ार कर रही थी कि अब वो इंतज़ामिया को बुलाएंगी, पुलिस आएगी और मेरा सब कुछ ख़त्म हो जाएगा। लेकिन उनकी खामोशी तवील होती जा रही थी। वो मुझे नहीं बल्कि सामने दीवार को घूर रही थीं, जैसे उनका दिमाग किसी गहरी सोच में गर्क हो। तो तुम कह रही हो कि ये चीज़ झुर्रियाँ मिटाती है? उन्होंने आखिरकार अपनी खामोशी तोड़ी। उनकी आवाज़ में गुस्सा नहीं बल्कि एक अजीब सी सरसराहट थी। और इसके लाखों रुपये मिलते हैं। मैंने रोते हुए सिर्फ सर हिलाया। जी सिस्टर, मैंने आपको सब सच बता दिया है। अब आप जो सज़ा देंगी मुझे मंजूर है। बस मेरे बच्चों का ख्याल रखिएगा। उन्होंने मेरी इल्तिजा को जैसे सुना ही नहीं। उनका ध्यान कहीं और था। वो आदमी एक थैले के कितने पैसे देता है और तुम दिन में कितनी जमा कर लेती हो? उनके सवाल मेरे लिए हैरानकुन थे। वो सज़ा की बजाय तफसीलात क्यों पूछ रही थीं? मैंने डरते डरते उन्हें बताया। सिस्टर, वो हर थैले के 20 से 25,000 रुपये देता है। जिस दिन ज़्यादा केस हों उस दिन लाख रुपये तक भी बन जाते हैं। 1 लाख एक दिन का। ये अल्फाज उनके मुंह से सरगोशी की तरह निकले। अचानक मुझे उनके चेहरे पर वही लालच नजर आया जो महीनों पहले मैंने अपने चेहरे पर आईने में देखा था। मैंने देखा कि उनकी नज़रें अपने हाथों पर पड़ीं, लकीरों और मामूली सी झुर्रियों पर गईं। मैंने महसूस किया कि उनके दिमाग में भी वही जंग चल रही थी जो कभी मेरे दिमाग में चली थी। वो एक उसूल पसंद और ईमानदार नर्स थीं, लेकिन शायद उनकी ज़रूरतें उनके उसूलों से बड़ी थीं। शायद उनके भी कुछ अधूरे ख्वाब थे जो उन्हें मामूली तनख्वाह में कभी पूरे नहीं हो सकते थे। एक तवील अजाबनाक खामोशी के बाद उन्होंने गहरी सांस ली और मेरी तरफ देखा। उनकी आंखों में अब कोई हमदर्दी या गुस्सा नहीं था, बल्कि एक सर्द कारोबारी चमक थी। उठो सुरैया, आंसू पोंछो, कोई सज़ा नहीं मिल रही तुम्हें, उन्होंने फैसलाकुन लहजे में कहा। मैंने बेयकीनी से उनकी तरफ देखा। क्या मतलब? आप किसी को नहीं बताएंगी? मतलब ये कि कल से ये काम तुम अकेली नहीं करोगी? उनका ये जुमला मेरे लिए पिछले इंतशार से भी बड़ा धमाका था। मैं समझी नहीं सिस्टर। वो उठकर खड़ी हुई और मेरी तरफ हाथ बढ़ाया। उठो भी, अब रोने धोने का वक़्त ख़त्म, काम का वक़्त शुरू। सुनो, तुम बहुत बेवकूफ़ी से काम कर रही थीं, कभी भी पकड़ी जा सकती थीं, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा। मैं उनका हाथ पकड़कर खड़ी हो गई। लेकिन आप कल से, उन्होंने राजदाराना लहजे में कहा, जैसे ही कोई केस फारिग होगा वो थैला कूड़ेदान में नहीं जाएगा। मैं उसे खुद उठाकर मेडिकल स्टोर रूम के उस कोने में रख दूंगी जहाँ कोई नहीं जाता। वहाँ ये महफूज रहेगा। तुम्हें बार बार लेबर रूम में मंडलाने की और सबकी नज़रों में आने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। छुट्टी के वक़्त तुम स्टोर रूम से थैला उठाओगी और बाहर जाकर उस आदमी को दे दोगी। समझ गई? मैं सख्त हिरत की आलम में उनका मंसूबा सुन रही थी। जिस औरत से मैं मौत की तरह डरती थी वो मुझे इस जुर्म को मज़ीद महफूज तरीके से करने का तरीका सिखा रही थी। और जो भी पैसा मिलेगा, उन्होंने अपनी बात मुकम्मल की,
اس میں سے 30% میرا ہوگا۔ آخر کر سارا کھیل میری سمجھ میں آ گیا۔ یہ ہمدردی نہیں تھی، یہ شراکت داری کی پیشکش تھی۔ انہوں نے میرے خوف کو، میری مجبوری کو اور اس سارے مکروہ دھندے کو اپنی ترقی کا زینہ بنانے کا فیصلہ کر لیا تھا۔ لیکن سسٹر، یہ تو گناہ ہے۔ میرے منہ سے بے اختیار نکلا۔ وہ ہنس پڑیں، ایک تلخ کھوکھلی ہنسی۔ گناہ تب تک نہیں تھا جب تم اکیلی لاکھوں کما رہی تھی سریا۔ ہسپتال والے ان قیمتی چیزوں کو آگ میں جلا کر جھائی کر دیتے ہیں۔ اگر یہ کسی کے کام آ کر ہمیں 4 پیسے دے رہی ہیں تو اس میں حرج ہی کیا ہے؟ ہم کسی کا حق نہیں مار رہے، صرف اپنا حصہ لے رہے ہیں۔ میرے پاس انکار کرنے کا کوئی راستہ نہیں تھا۔ اگر میں منع کرتی تو وہ 1 منٹ میں انتظامیہ کو سب کچھ بتا دیتی۔ میں نے ایک شکاری سے بچ کر دوسرے زیادہ خطرناک شکاری کے جال میں پناہ لے لی تھی۔ کل سے ہمارا نیا کام شروع ہوگا۔ اس دن جب میں ہسپتال سے نکلی تو میں اکیلی نہیں تھی، میرے ساتھ اس گناہ میں اب ایک اور ساتھی شامل ہو چکی تھی، ایک پڑھی لکھی سینئر نرس۔ ہمارا یہ ناپاک اتحاد اس کہانی کو کہاں لے کر جائے گا یہ میں نہیں جانتی تھی، لیکن اتنا ضرور جانتی تھی کہ اب خطرہ اور پیسہ دونوں دگنے ہو گئے تھے۔ سسٹر رحیمہ کے ساتھ میری شراکت داری نے ہمارے غیر قانونی کام کو ایک نئی سطح پر پہنچا دیا تھا۔ اب یہ کسی چور کا کام نہیں بلکہ ایک منسرزم منصوبے کی طرح لگتا تھا۔ رحیمہ اپنے عہدے اور ہسپتال کے نظام سے واقفیت کی وجہ سے اس کام کو زیادہ صفائی اور کم خطرے کے ساتھ انجام دیتی تھیں۔ وہ جانتی تھیں کہ کس وقت کون سا کوریڈور خالی ہوتا ہے، کس ڈاکٹر کی ڈیوٹی کب ختم ہوتی ہے اور کس اسٹور روم کی چابی کہاں رکھی ہوتی ہے۔ اب مجھے سارا دن لیبر روم کے باہر شکاری کی طرح منڈلانے کی ضرورت نہیں تھی۔ رحیمہ خود ہی سامان کو محفوظ طریقے سے ایک مقررہ جگہ پر پہنچا دیتی تھیں اور میں چھٹی کے وقت اسے اٹھا کر باہر لے جاتی۔ پیسے پانی کی طرح بہہ رہے تھے۔ جہاں پہلے میں دن کا 50,000 کماتی تھی، اب بعض اوقات یہ رقم 1.5 لاکھ تک پہنچ جاتی، کیونکہ رحیمہ اپنی رسائی کی وجہ سے دوسرے آپریشن تھیٹر سے بھی قیمتی فضلہ حاصل کر لیتی تھیں۔ ہم نے طے کیا تھا کہ کل رقم کا 40% رحیمہ کا ہوگا اور 60% میرا، کیونکہ باہر گاڑی والے آدمی سے رابطہ اور لین دین کی ذمہ داری اور خطرہ اب بھی میرا تھا۔ دولت نے میری زندگی مکمل طور پر بدل دی تھی۔ میں نے ایک چھوٹی سی گاڑی خرید لی تھی۔ میرے بچے شہر کے ایک اچھے اسکول میں پڑھنے لگے تھے۔ میں نے اماں کے علاج کے لیے شہر کے سب سے بڑے ڈاکٹر سے وقت لیا تھا، لیکن اماں اب بھی مجھ سے ناراض تھیں۔ وہ میری دی ہوئی سہولتیں استعمال تو کرتی تھیں، لیکن ان کی آنکھوں میں میرے لیے ایک مستقل مایوسی اور خوف رہتا تھا۔ سریا، یہ سب کب تک چلے گا؟ وہ اکثر مجھ سے پوچھتیں۔ جس عمارت کی بنیاد ہی ٹیڑھی ہو، وہ زیادہ دیر کھڑی نہیں رہتی۔ تم فکر نہ کرو، میں سب سنبھال لوں گی۔ میں ہمیشہ ان کی بات ٹال دیتی۔ دوسری طرف سسٹر رحیمہ کی زندگی میں بھی نمایاں تبدیلی آ رہی تھی۔ انہوں نے اپنی پرانی موٹر سائیکل بیچ کر ایک چھوٹی گاڑی لے لی تھی۔ وہ اکثر مہنگے برانڈز کے کپڑے اور پرس استعمال کرنے لگی تھی۔ ان کی یہ اچانک تبدیلی ہسپتال کے عملے میں سرگوشیوں کا باعث بن رہی تھی۔ لگتا ہے سسٹر رحیمہ کی بھی کوئی لاٹری نکل آئی ہے۔ لوگ ان کے پیچھے باتیں کرتے۔ ہمارے درمیان اب دوستی نہیں بلکہ خالص کاروباری تعلق تھا۔ ہم صرف کام کے وقت بات کرتے، حساب کرتے اور اگلا منصوبہ بناتے۔ لالچ ہم دونوں پر حاوی ہو چکا تھا۔ سریا، یہ آدمی ہمیں بہت کم پیسے دیتا ہے، ایک دن رحیمہ نے مجھ سے کہا۔ یہ مال باہر لاکھوں میں بکتا ہوگا اور ہمیں صرف ہزاروں دیتا ہے۔ ہمیں کوئی نیا خریدار ڈھونڈنا چاہیے۔ نہیں سسٹر، یہ بہت خطرناک ہوگا۔ میں نے فوراً مخالفت کی۔ جتنا مل رہا ہے کیا وہ کم ہے؟ زیادہ لالچ ہمیں لے ڈوبے گا۔ میری بات سن کر وہ غصے سے بولی، تم ہمیشہ ڈرتی رہتی ہو، اسی لیے ساری زندگی صفائی کرتی رہی۔ پیسہ کمانے کے لیے جرأت چاہیے ہوتی ہے۔ پھر ایک دن وہ ہوا جس کا مجھے ڈر تھا۔ ہسپتال کی انتظامیہ نے سیکیورٹی بڑھانے کے نام پر ہر کوریڈور، خاص طور پر اسٹور رومز اور پچھلے گیٹ کی طرف جانے والے راستوں پر نئے CCTV کیمرے نصب کروا دیے۔ یہ خبر ہمارے لیے کسی ایٹم بم سے کم نہ تھی۔ سسٹر، اب ہمیں یہ کام فوراً بند کر دینا چاہیے۔ میں نے گھبرا کر رحیمہ سے کہا، یہ کیمرے ہمیں پکڑوا دیں گے۔ ہمارے پاس اب اتنا پیسہ ہے کہ ہم عزت کی زندگی گزار سکتی ہیں۔ پاگل مت بنو سریا، انہوں نے مجھے جھڑک دیا۔
पैसा कभी भी काफी नहीं होता और इन कैमरों का भी कोई ना कोई हल निकल आएगा। मैं उनके ब्लाइंड स्पॉट्स जानती हूँ, जहां उनकी नजर नहीं पड़ती। तुम फिक्र मत करो। लेकिन मैं जानती थी कि हमारा जाल तंग हो रहा था। ये अल्लाह की तरफ से एक इशारा था जिसे रहीमा अपने लालच में समझना ही नहीं चाहती थी। इसी हफ्ते एक दिन अस्पताल में मामूल से ज्यादा डिलीवरी केस थे। हमारे पास माल भी बहुत ज्यादा जमा हो गया था। रहीमा, जो हमेशा बहुत एहतियात से काम करती थी, उस दिन लालच और जल्दी में एक बड़ी गलती कर बैठी। उन्होंने सारा सामान अलग अलग थैलियों में रखने की बजाय एक बड़े मेडिकल वेस्ट बैग में भर दिया, ताकि एक ही चक्कर में काम हो जाए। जब वो स्टोर रूम से वो गैर मामूली तौर पर बड़ा और भारी बैग उठाकर निकली, तो एक जूनियर नर्स ने उन्हें देख लिया। उसके जहन में ये सवाल रह गया कि सिस्टर रहीमा अकेली इतना बड़ा वेस्ट बैग स्टोर रूम से क्यों निकाल रही है। उस शाम जब मैं उस काली गाड़ी वाले से मिलने पिछले गेट पर पहुंची, तो वो मामूल से ज्यादा घबराया हुआ था। जल्दी करो, आजकल यहाँ सिक्योरिटी बहुत सख्त हो गई है। हर जगह कैमरे लग गए हैं। मुझे लगता है ये हमारी आखिरी डील हो सकती है। उसने पैसे मेरे हाथ में थमाते हुए कहा और तेजी से गाड़ी भगा ले गया। उसके अल्फाज मेरे दिल में उतर गए। आखिरी डील। मेरा दिल कह रहा था कि वो सच कह रहा था। हमारा खेल अब अपने अखीर को पहुंच रहा था। मेरा छठा हिस्सा मुझे साफ बता रहा था, वो वाकई हमारी आखिरी डील थी। जूनियर नर्स, जिसने सिस्टर रहीमा को बड़े बैग के साथ देखा था, उसने बातों बातों में इसका जिक्र हीड नर्स मिसेस डी कोस्ता से कर दिया। मिसेस डी कोस्ता, जो पहले ही मुझ पर और रहीमा की अचानक अमीरी पर शक कर रही थीं, फौरन चौकन्नी हो गईं। उन्होंने इंतजामिया से बात करके पिछले चंद दिनों की सीसीटीवी फुटेज निकलवाई। सबूत उनकी आंखों के सामने था। फुटेज में साफ नजर आ रहा था कि सिस्टर रहीमा डिलीवरी के बाद लेबर रूम से निकलती और सीधा स्टोर रूम में जाती और थोड़ी देर बाद एक भारी बैग के साथ बाहर आती। फिर कुछ घंटों बाद छुट्टी के वक्त मैं उसी स्टोर रूम में दाखिल होती और वही बैग लेकर पिछले गेट से बाहर निकल जाती। ये सिलसिला हर रोज दोहराया जा रहा था। हमारा सारा मंसूबा, जिसे हम बहुत महफूज समझ रहे थे, एक छोटी सी स्क्रीन पर किसी फिल्म की तरह चल रहा था। अगले दिन जब मैं अपना सामान लेकर पिछले गेट की तरफ बढ़ी, तो मेरा दिल पहले से ही डूब रहा था। जैसे ही मैंने गेट से बाहर कदम रखा, अस्पताल के 2 सिक्योरिटी गार्ड्स और मिसेस डी कोस्टा ने मुझे घेर लिया। इस बैग में क्या है? मिसेस डी कोस्टा की आवाज बर्फ की तरह ठंडी थी। एक लम्हे के लिए मेरी दुनिया घूम गई। मेरा हाथ से बैग छूटकर जमीन पर गिर गया। उसका मुंह खुल गया और उसके अंदर मौजूद खून आलूद थैलियां बाहर बिखर गईं। गार्ड ने नफरत और कराहियत से मुंह दूसरी तरफ फेर लिया। मैं जानती थी कि खेल खत्म हो चुका है। मैं वहीं जमीन पर गिर गई और रोने लगी। उसी वक्त सिस्टर रहीमा को अस्पताल की डायरेक्टर के दफ्तर में बुलाया गया। उन्होंने आखिर तक झूठ बोलने की कोशिश की, लेकिन जब उनके सामने वीडियो सबूत रखे गए, तो उनका सारा इत्मीनान और गुरूर टूटकर बिखर गया। उनकी चीखें पूरी फ्लोर पर सुनाई दे रही थीं। पुलिस को बुलाया गया। ये स्कैंडल पूरे शहर में आग की तरह फैल गया। अस्पताल की साख को शदीद धक्का लगा। उस काली गाड़ी वाले आदमी का कोई सुराग न मिल सका। जैसे उसे खतरे की भनक पड़ गई। वो ऐसे गायब हुआ जैसे कभी था ही नहीं। इस पूरे खेल में सिर्फ वही था जो बच निकला। मुकदमा चला। सिस्टर रहीमा एक पढ़ी लिखी और सीनियर नर्स होने की हैसियत से अपने मुकद्दस पेशे को दागदार करने के जुर्म में ज्यादा सख्त सजा की हकदार ठहरी। मुझे उनके मुकाबले में कम सजा हुई, लेकिन जेल की सलाखें मेरा भी मुकद्दर बनी। मैंने जो कुछ कमाई थी, वो घर, वो गाड़ी, वो पैसा, सब कुछ जब्त हो गया। मेरा खानदान एक बार फिर उसी झोपड़ी में वापस आ गया, लेकिन इस बार उनके सर पर गुर्बत के साथ साथ बदनामी का दाग भी था। अम्मा सदमे से बीमार पड़ गई और मेरे बच्चे अपनी माँ के किए की सजा मुआशरे के तानों के सूरते में भुगत रहे थे। आज कई साल बाद मैं जेल की कोठरी में बैठी अपनी जिंदगी पर नजर डाल रही हूँ। मैं अपने किए पर शर्मिंदा हूँ। मैं जानती हूँ कि मैंने गुनाह किया, चोरी की और लालच में अंधी हो गई। मैं इसकी सजा भुगत रही हूँ और मुझे ये मंजूर है। लेकिन फिर मुझे अपने बच्चों के वो चेहरे याद आते हैं जब वो पहली बार नए कपड़े पहनकर स्कूल गए थे। मुझे अम्मा का वो सुकून भरा चेहरा याद आता है जब उन्हें वक्त पर दवाई मिलती थी।
मैंने जो कुछ भी किया उसकी शुरुआत लालच से नहीं बल्कि मजबूरी और मोहब्बत से हुई थी। मेरा गुनाह सिर्फ इतना था कि मैंने अपने बच्चों के लिए एक बेहतर जिंदगी का ख्वाब देखा। मैंने गलत रास्ता चुना और उसका अंजाम बहुत बुरा हुआ। लेकिन जब मैं रात के अंधेरे में अपनी उस झोपड़ी में अपने भूखे बच्चों के सामने हुए चेहरों को देखती थी, उस वक्त मुझे कोई दूसरा रास्ता नजर ही नहीं आया था। मैंने कीमत चुकाई और बहुत भारी कीमत अपने खानदान को दी। इससे ज्यादा से कम कीमती थे। ये एक ऐसा सवाल है जिसका जवाब शायद मुझे कभी नहीं मिलेगा।